बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा अस्सलाम वालेकुम, इस्लाम पहुँचे। आमतौर पे माना ये जाता है, मिथक बनी हुई है कि लड़के बड़े वो होते हैं, लड़कियों को धोखा देते हैं, लड़कियों के साथ ज़्यादती करते हैं, उनकी इज़्ज़त वगैरह पे हाथ वगैरह वगैरह बेशुमार इल्ज़ामात इन पे होते हैं और आलमोस्ट ये हर उम्र के लोगों पे होते हैं। ये आम तौर पे सुनते ही हमें यकीन आ जाता है। पिछले कुछ अरसे से, हालांकि ये कहानियाँ पहले भी आती होंगी, लेकिन अब चूँकि इसे हम कहते हैं फर्स्ट हैंड नॉलेज, जब को आपके पास आके रोए और आपके पास आके मदद मांगे तो इसका मतलब होता है अब बीच में कोई वो नहीं है वास्ता, ये बिल वास्ता है, ये बिला वास्ता है। दो तरह के वास्ते ही होते हैं ना, तो तब आपको एक नई दुनिया नज़र आती है। आज इत्तेफाक से सुबह रोज़नामा जंग में ख़बर थी कि 300 केसेस जो लड़कियों ने किए इस साल में, उसमें से 50% फेक थे, यानी ब्लैक मेलिंग करने के लिए, मक्कारी करने के लिए या जालसाजी। जब उनको इन्वेस्टिगेट किया गया तो उनके इल्ज़ाम झूठे साबित हुए। अच्छा, अब हैं जी कुछ असद मुनीर साहब ने कहा है कि सर कुछ लड़के भी ब्लैकमेल होते हैं और अगर लड़की ब्लैकमेलर हो तो लड़का क्या करे। सर मैं बहुत परेशान हूँ, मैं क्या करूं, और मैं 3 साल से इस ब्लैकमेलिंग का शिकार हूं। असद मुनीर साहब ने कहा, लड़का है जो ब्लैकमेलिंग का शिकार है। ओके। अबू हुज़ैफा ने कहा, सर मक्कार लड़कियों के बारे में ज़रूर वीडियो बनाइए, ये मक्कार लड़कियां लड़कों को मुआशी जिस्मानी तौर पे इस्तेमाल करती हैं, मगर बड़ी चालाकी से विमेन कार्ड इस्तेमाल करती हैं। इन मक्कार लड़कियों के बारे में ज़रूर बात करें। अच्छा, इन्होंने अपना नाम नहीं लिखा, कहा सर अगर कोई लड़की पीछे लग जाए और वो हो भी रिश्तेदार और आपको ब्लैकमेल करे तो उससे कैसे बचा जा सकता है। तो आज हम जिस मौजू पे बात करने लगे हैं वो है लड़कियों की बढ़ती हुई ब्लैकमेलिंग। क्या इससे बचा जा सकता है? ये कोई इतना आसान नहीं है। वैसे तो ब्लैकमेलिंग किसी की भी हो, इनफैक्ट उस वक्त इंसान कमज़ोर पड़ता है और उसका शिकार हो जाता है, मुकाबला नहीं कर पाता। अच्छा, हाल ही में कुछ नई चीज़ें मेरे सामने आई और ये जब लड़के मेरे पास आए पेरीफ्री से, ये लाहौर से नहीं है, बड़े शहरों से नहीं है, छोटे शहरों से। छोटे शहरों में बच्चे कम पढ़े लिखे होते हैं, वजूद बड़ा तगड़ा होता है, 6-6 फुट के, खाते पीते होते हैं जिस्मानी तौर पे। अच्छा, चूँकि नमाज वगैरह भी इनका पढ़ने का मामूल नहीं होता, ना इनके माँ बाप पढ़ते हैं ना ये पढ़ते हैं, मुसलमान होते हैं और सारा दिन वेले बैठे या इंटरनेट देखेंगे या गंदी गंदी फिल्में देखेंगे, या फिर जैसे इंटरनेट वाली लड़कियों की एक नई एक ब्रीड है टिकटॉक, और दूसरी जो गलाजत के कामों में इन्वॉल्व होते हैं। ये पाकिस्तान की भी हैं, पाकिस्तान से बाहर भी हैं। अभी जो 3-4 केसेस ऐसे मुझे कॉन्जेक्टिव मिले हैं जिनका ताल्लुक इंडिया से है, यानी लड़के पाकिस्तानी सिंध से या पंजाब से, पंजाब के इंटीरियर से, ताल्लुक उनका इंडिया की किसी लड़की से हुआ और अब वो कहते हैं कि वो हमको ब्लैकमेल कर रही है। एक ने बताया कि अब तक 1,10,000 रुपया कैश उसको भिजवा चुका हूँ। इंडिया पैसे भिजवाना आसान काम नहीं है, यानी कानूनी तौर पर नहीं जा सकते, आप किसी और मुल्क में पेपॉल के जरिए भिजवाते हैं। आप अंदाज़ा करें वो कितनी तेज़ तर्रार और मक्कार लड़की होगी जो एक पाकिस्तानी लड़के से भी पैसे निकलवा रही है कामयाबी के साथ, और रेगुलर हर हफ्ते 10,000 15,000 वो उनसे ले लेती है और वो देता जाता। हुआ क्या? हुआ वही जो आमतौर पर इस तरह के केसेस में होता है। जब आपका ईमान कमज़ोर हो और जब आपकी निगाह बद हो तो फिर आपके साथ ये होता है। आप सोचिए, एक अच्छा खासा खूबसूरत जवान राना, शी जवान जिसको कहते हैं, वो किसी के साथ दोस्ती में हो, कमरे में हो, बाथरूम में हो, और वहाँ से फरमाइश आए और फरमाइश में को अमलन इजहार भी हो और फिर इससे कहा जाए कि तुम भी करो, और ये साहब बगैर कुछ सोचे समझे अपनी मर्दानगी दिखाने के लिए वो सारी गलाजत और सारी मकरू और वो हरकतें कर जाएं, और जो उससे डिमांड की जाए या जिसका मुतालबा किया जाए या जो फरमाइश की जाए, और उसके चंद लम्हों के बाद एक वीडियो वहाँ से आए, ओके डन, जो उसने किया उसने उसको रिकॉर्ड नहीं किया, जो तुमने किया ये इट्स रिकॉर्डेड, और तुम मुझे फौरी तौर पर 10,000 रुपया भिजवाओ। अब ये क्या करे? इस तरह की ब्लैकमेलिंग पे कोई FIR नहीं बनती।
اس طرح کی بلیک میلنگ پہ، خاص طور پہ لائک اگر مردوں کے ساتھ اس طرح کی بلیک میلنگ ہو تو کیا تھانے جا کے کیا کہیں گے؟ وہ تھانے میں مذاق بن جائے گا. اپنے دوستوں میں کسی کو بتائیں گے یا اپنے خاندان میں کسی کو بتائیں گے تو آپ کا مذاق، تضحیک اڑتی ہے. گھٹیا پن کی آپ نے کام کیا، اب اس گھٹیا پن کی وجہ سے آپ کی عزت، جو تھوڑا سا وہاں نام تھا، 4 بندے آپ کو رسپیکٹ کرتے تھے، وہ زیرو ہو جائے گا. یہ اتنا چھوٹا معاملہ نہیں ہے. اللہ کے رسول نے آج سے 1400-1500 سال پہلے کہا تھا تم مجھے اس جو 2 جبڑوں کے درمیان ہے، اس کی اور جو ٹانگوں کے درمیان ہے، 2 رانوں کے، اس کی ضمانت دے دو، میں تمہیں جنت کی ضمانت دیتا ہوں. تو جب آپ نے نہ اپنے ایمان کا خیال کیا، نہ اپنی ویلیوز کا خیال کیا، نہ اپنے گھر کی عزت کا خیال کیا، اور ایک لڑکی کے کہنے پہ آپ تماشا بنے، تو اب تماشا بننا حق ہے، وہ آپ کو تماشا بنائے گی، بلیک میل کرے گی. اب جو آپ روتے ہو جی مجھے بلیک میل کیا، تو نو شی از ناٹ بلیک میلنگ یو. انفیکٹ وہ تو اس کی ایک ٹیکنیک تھی. اس نے ایک بیوقوف مرغا پھنسایا، اور مرغا اب انڈے بھی دے رہا ہے، اور وہ بھی سونے کے انڈے دے رہا ہے، 1 لاکھ کا انڈا دے رہا ہے. تو کسی بیوقوف کو کیا تکلیف ہے کہ وہ کیوں نہ یہ کرے؟ اب مسئلہ یہ ہے کہ آپ جسمانی طور پہ تو تگڑے ہو، عقلی طور پہ تو گدھوں جیسی عقل ہے آپ کے پاس. یعنی یہ سوچے بنا کہ جو آپ کر رہے ہو، اب اگر وہ اس کو وائرل کرتی ہے، آپ کے خاندان میں آپ کی ماں بھی ہے، آپ کی بہنیں بھی ہیں، بھابیاں بھی ہیں، چونکہ اب تو مصیبت ہے کہ اس طرح کی گندگی اور غلاظت وائرل ہونے میں ذرا دیر نہیں لگاتی. پھر آپ کے پاس آپشن بچتا ہے پنکھے کا، پنکھے کے ساتھ لٹکے ہوئے رسے کا، اور اس میں پھنسی ہوئی گردن کا. زندگی میں بھی حرام کام کیا، زندگی میں بھی ایک ایسا گناہ کیا جس کی لذت کم ملی اور جس پہ سزا زیادہ ملی، اور اس کے بعد رہتی دنیا تک آپ اپنے آپ کو ایک حرام موت کے سپرد کرو گے کہ جس کے بعد کوئی بچت کا امکان ہی نہیں ہے. تو بجائے اس کے کہ اتنی بری زندگی بندہ گزارے، اتنی بری موت کی طرف جائے. اب جس صاحب نے کہا کہ میرے 3 سال سے تعلقات ہیں، بیٹا جی اس 3 سال میں آپ مسلسل گناہ کرتے رہے، رب نے آپ کو ڈھیل دیے رکھے. اللہ نے آپ کی اگر وہ چھوڑی ہوئی تھی تو آپ نے بھی حیا سے کام نہیں لیا. اب جب اس نے آپ کو یہاں سے پکڑا ہے تو اب آپ کی بامبا نکل رہی ہے. بجائے اس کے کہ آپ پہلے قدم پہ رک جاتے. یہ کس چیز کی مردانگی ہے جو گناہ میں جا کے یاد آتی ہے؟ یہ مردانگی آپ اپنے گھر والوں سے بات کر لیتے، وہیں اپنا کوئی قانونی، کوئی سماجی، کوئی شرعی طور پہ نکاح کر لیتے. تو اس ساری غلاظت میں لتھڑنے، یہ یاد رکھیے گا، ایک نہر وہ ہوتی ہے جو صاف پانی کی، مصفہ پانی کی، پاکیزہ ہوتی ہے. آپ اس میں نہاتے ہو، پاک صاف ہو کے باہر آتے ہو، وضو شدہ ہوتے ہو. اور گندگی کے آپ نالے میں گرتے ہو تو واپس آ کے آپ ٹیشو سے اور کپڑوں سے اور ٹاول سے صاف کرنے کی کوشش کرو تو اسے صفائی نہیں ہوتی. اب یہ والا معاملہ، اب آپ کہہ رہے ہو جی وہ مکار لڑکیوں کے بارے میں ویڈیو بنائیے. اگر اللہ آپ کو تھوڑی سی عقل دے تو ان کو مکار کہنے کی بجائے اپنے آپ کو احمق کیوں نہیں گردانتے؟ آپ نے حماقت کی آخری حد نہیں کی، آپ اس سے بھی آگے گئے ہو، اور اپنی جعلی مردانگی کا اظہار کرتے کرتے آپ نے اپنے لیے منہ پہ کالک ملی ہے. تو کالک ملنے کے 2 طریقے ہیں جو آپ نے دونوں اختیار کر لیے. اب اس سے بچیں کیسے؟ ان سب کو میں نے جن نے میرے پاس کاؤنسلنگ کے لیے ان کو میں نے پورے بتایا کہ کیسے اس سے بچا جا سکتا. ظاہر ہے جب مصیبت سر پہ آ جائے تو اس سے بچا جا سکتا ہے، لیکن آپ باقی سب کو میں صرف یہ بتانا چاہ رہا ہوں کہ اپنے بھائیوں کو، اپنے دوستوں کو، اپنے عزیزوں کو بتایا کریں، سمجھایا کریں کہ صرف لڑکیاں مکار نہیں ہوتی. اگر وہ آپ کو بیوقوف بنا رہی ہیں تو آپ بیوقوف ہو جو بنتے ہو. تو بننے کے بعد جب آپ بنا بنایا بیوقوف ہو تو کوئی کیوں نہ اس کو بندر بنا کے نچائے گا، ڈگڈگی پہ نچائے گا، پیسے بھی لے گا، بے عزتی بھی کرے گا، دم ہلانے کے جو احکامات ہیں وہ بھی دے گا، اور آپ پیچھے پیچھے چلو گے. پھر آپ شکوہ نہیں کر سکتے. کوتاہی اپنی ہوتی ہے، قصور بھی اپنا ہی ہوتا. مانیں گے تو بچت ہو جائے گی. اختر عباس کو اجازت دیجیے. السلام علیکم.